कैसे हैं आप सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे और अपना बहुत सारा ख्याल रख रहे होंगे। लास्ट टाइम हम लोगों ने देखा था कि आपका पार्टनर आप में दिलचस्पी लेना क्यों बंद कर देता है। वो जो आपको टाइम दे रहा था, आपकी केयर कर रहा था, आप पे ध्यान दे रहा था, अचानक ऐसा क्या हुआ कि उसको आपकी किसी चीज़ में इंटरेस्ट रहा ही नहीं है। वो आपको कॉल नहीं कर रहा, वो आपको मैसेजेस नहीं कर रहा, वो आपको तवज्जो नहीं दे रहा। आखिर ऐसा क्यों है? तो आज हम देखेंगे, लास्ट में हमने किया था कि क्यों ऐसे कर रहा है। आज हम देखेंगे कि हम उसको कैसे ठीक कर सकते हैं, दोबारा से अपने पार्टनर को अपने अंदर कैसे इंटरेस्ट क्रिएट करवा सकते हैं, दोबारा से कैसे उनकी दिलचस्पी को क्रिएट किया जा सकता है। आज हम इस टॉपिक पे बात करेंगे। सबसे पहले तो देखिए, आप ग्रोथ छोड़ देते हैं। एक इंसान जो आपको पहले बहुत वैल्यू कर रहा था, जिसके लिए आप बहुत वैल्यूएबल थे, आपने क्या किया कि वो इंसान आपका हो गया और आपको लगा कि बस अब वो मेरा ही है और आपने ग्रोथ छोड़ दी। अपनी लुक्स पे काम करें, अपने अंदर डेवलपमेंट लाएं, अपने स्किल्स में इनोवेशन लाएं, अपने आप को चेंज करते रहे विद द पैसेज ऑफ टाइम। देखिए, आप कोई रोबोट तो नहीं है ना, आप एक इंसान है। और इंसान, ह्यूमन बीइंग कभी भी एक जगह पे स्टिक नहीं होता, ठीक है। वो डायनामिक नेचर होता है। अपने अंदर तब्दीली लाते रहें, जो आपके अंदर वीकनेसेस हैं उन पे काम करते रहें। एक ही जगह पे आप जो है वो स्टेट कंडीशन में ना आ जाएं, ठीक है। आपने खुद के ऊपर ग्रोथ करते रहना है, कुछ नया करते रहना है। सेकंड, 100% आपने उनको अवेलेबल नहीं रहना। ये गलतियां आप पहले कर चुके होते हैं कि एक उनकी कॉल आई, आपने दुनिया के सारे काम छोड़े और आप उनकी कॉल उठाने के लिए पहले भागे हैं। उनका मैसेज आ गया तो सबसे पहले आपने उनको रिप्लाई करना है। सारा दिन आप मोबाइल हाथ में पकड़ के देखते रहते हैं कि उनकी कॉल आने वाली है या उनका मैसेज आने वाला है। तो देखिए, आपने उनको 100% अवेलेबल नहीं होना। कभी आप भी उनको सॉरी करना सीखें, उनको बोलें कि माजरत में भी आपका काम नहीं कर सकता, माजरत में भी आपका कॉल नहीं उठा सकता। और इसका ये मतलब नहीं है कि आप सिर्फ उनको शो ऑफ करें कि आप बिज़ी हैं। आप वक्तन ही बिज़ी हों। अपने दोस्तों के साथ टाइम स्पेंड करें, अपने लिए कोई अदर सोर्स ढूंढें जहाँ पे आप जाएं, जिम ज्वाइन करें, अपने स्किल्स के ऊपर काम करें, अपनी फैमिली को टाइम दें, किसी और चीज़ में भी बिज़ी रहें। दुनिया में सिर्फ एक ही इंसान के ऊपर लाइफ ख़त्म नहीं हो जाती, इसीलिए तो फिर वो आप में इंटरेस्ट लेना ख़त्म कर देते हैं। अपनी इम्प्रूवमेंट में बिज़ी रहें, हर वक्त कुछ ना कुछ अपने अंदर इम्प्रूवमेंट लेते रहें। और मैंने आपको बताया था कि सम टाइम ऐसा भी होता है कि कोई इंसान आपकी लाइफ में आता ही किसी स्पेसिफिक मकसद के लिए है। जैसे कि उसको आपसे पैसे चाहिए, वो टाइम पास करने के लिए आया है, जब उसका मकसद पूरा हुआ तो उसने आपको छोड़ दिया, ठीक है। तो ऐसे इंसान के लिए आपने टेंशन नहीं लेनी, उसके लिए खुद को तब्दील करने की कतई ज़रूरत नहीं है। क्योंकि अगर आप सारी ज़िंदगी भी उसके मकसद को पूरा करते रहे ना, वो तब भी आपका नहीं होगा। क्योंकि वो एक स्पेसिफिक मकसद से आया, उसको आपसे प्यार नहीं है, उसको आप में इंटरेस्ट नहीं है, उसको उस मकसद में इंटरेस्ट है। तो जिस दिन भी आपने वो इंटरेस्ट उसका पूरा ना किया, उस दिन वो आपको छोड़ के चल पड़ेगा। तो इसलिए ऐसे इंसान के बजाय इसके कि आप सारी ज़िंदगी उसके उस मकसद को पूरा करते रहें, उसके चीखते रहें, चलाते रहें, उससे भीख मांगते रहें, उसके साथ ही आपने ये नहीं करना। अगर वो जा रहे हैं तो उनको जाने दें, जस्ट लेट देम गो। आप बैठें। सम टाइम ऐसा भी होता है कि आपने कोई गलती की होती है जिसकी वजह से आपका लाइफ पार्टनर ऐसे रिएक्ट कर रहा होता है। आप सुकून से बैठें, रिलैक्स हो जाएं, बैठें, सोचें कि आपने ऐसी क्या मिस्टेक की है जिसकी वजह से वो ऐसे रिएक्ट कर रहा है, या पहले आप कौन सा ऐसा काम करते थे जो अब आपने करना बंद कर दिया है। पहले आपका किस तरह का बिहेवियर था जो भी जिसमें तब्दीली आ गई है तो आपका पार्टनर इस तरह से रिएक्ट कर रहा है। आप बैठें और ऑब्ज़र्व करें, और जब आपको पता चल जाए कि कहीं आपकी मिस्टेक है तो उसको दुरुस्त करें। लेकिन एक बात, ओवर रिएक्ट ना करें, ओवर थिंक ना करें। क्योंकि ऐसा भी हो सकता है कि आपकी कोई मिस्टेक हो ही नहीं। वो इंसान हो सकता है अपनी किसी पर्सनल प्रॉब्लम की वजह से, घर में किसी और प्रॉब्लम की वजह से वो परेशान हो, और वो परेशान होने की वजह से उसका इशू ये हो कि वो इतना परेशान हो कि वो आप पे प्रॉपरली टाइम ना दे पा रहा हो, आपसे बात ना कर पा रहा, और आपको लग रहा है कि वो मुझ पे इंटरेस्ट नहीं ले रहा। लाजमी नहीं है कि ऐसा हो। ये भी हो सकता है कि उसके घर में कोई प्रॉब्लम है, उसकी जॉब चली गई है, किसी और वजह से वो परेशान है, घर में कोई हॉस्पिटल में एडमिट है, वो खुद बीमार है, कोई भी रीज़न हो सकता है जिस वजह से वक्ती वो थोड़ा आपसे स्पेस मांग रहा है, आप थोड़ा टाइम ले रहा है। तो इसका ये मतलब नहीं है कि आप ओवर थिंक करें या ओवर रिएक्ट करें या ओवर क्वेश्चनिंग करना शुरू कर दें या खुद को परेशान करना शुरू कर दें। नहीं, ये भी रीज़न हो सकता है। आप इन चीज़ों को बैठें और इनको एनालाइज करें, और चिपकू मत बने, और चिपकू बिल्कुल भी ना बने।
یہ نہ ہو کہ آپ ان کے پاؤں میں پڑے ہوئے ہیں، ان سے منتیں کر رہے ہیں. آپ کے چپکو بننے سے بھی اگلا بندہ آپ سے تنگ آ جاتا ہے. 24 گھنٹے آپ پوچھ رہے ہیں کیا کھایا ہے، کیوں کھایا ہے، کیا کر رہے ہو. تو نیکسٹ پرسن جب آپ بہت زیادہ چپکو بنتے ہو تب بھی وہ آپ میں انٹرسٹ لینا بند کر دیتا ہے، وہ آپ سے تنگ پڑ جاتا ہے. کوئی چیز بھی دیکھیں، ہم خود ایک ہی جیسے انوائرمنٹ سے بھی بور ہو جاتے ہیں. تو اسی طرح سے جب آپ بھی ایک ہی جیسے بیہیویئر سٹل رکھتے ہیں، گروتھ بھی ختم کر دیتے ہیں، ان کے ساتھ چپکو بن جاتے ہیں، تو وہ بھی آپ سے بور ہونا شروع ہو جاتے ہیں. ہم خود ایک جیسی لائف سے، ایک جیسی روٹین سے جب بور ہو جاتے ہیں تو نیکسٹ پرسن بھی تو ایسے ہی بور ہو جاتا ہے آپ سے. تو خود میں بھی گروتھ لائیں، امپرومنٹ لائیں، اور ان کے ساتھ چپکو نہ بنے کہ ہر وقت بس میرے ساتھ رہو تو میرے ساتھ رہو. یہ کام آپ نے نہیں کرنا. خود کو آپ نے ڈی ویلیو نہیں کرنا. ٹھیک ہے، آپ ہر وقت معافی مانگ رہے ہو، آپ کی غلطی ہے تو چلو آپ معافی مانگو ہی مانگو. آپ کی غلطی نہیں ہے تو بھی آپ سوری کر رہے ہو. ریلیشن شپ کو چلانے کے لیے، نیکسٹ پرسن کو اپنے ساتھ رکھنے کے لیے آپ پھر بھی معافی مانگ رہے ہو. تو آپ نے ایسے نہیں کرنا. جب آپ خود کو خود ویلیو نہیں کر رہے تو اگلا آپ کو کیوں ویلیو دے گا؟ آپ نے سینٹر آف اٹینشن ان کو بنایا ہوا ہوتا ہے، سب کچھ دنیا میں وہی ہوتے ہیں، خود کو آپ ویلیو نہیں کر رہے. آپ خود کو خود ویلیو نہیں دے رہے تو وہ آپ کو ویلیو کیوں دے گا؟ تو پھر وہ بھی آپ میں انٹرسٹ لینا بند کر دیتا ہے. ڈونٹ سیڈ ایوری ٹائم. جب دیکھو آپ نے اداس نہیں ہونا. ہر وقت آپ رو رہے ہو، تم مجھے ٹائم نہیں دے رہے، مجھ سے بات نہیں کر رہے، آپ بس جو ہے وہ ہر وقت سیڈ سٹیٹس لگا رہے ہو، ان کو بتا رہے ہو کہ میں تمہارے بغیر کتنا دکھی ہوں. تو دیکھیں وہ انسان آپ میں کیوں انٹرسٹ لے گا؟ دکھی انسان کسی کو بھی پسند نہیں ہوتا. دکھی انسان کے پاس آپ زیادہ دیر بیٹھ بھی نہیں سکتے. وقتی ہمدردی تو کر سکتے ہیں، اس کے ساتھ ساری لائف آپ سپینڈ نہیں کر سکتے. ڈیمانڈنگ چائلڈ نہ بنے. ہر وقت ڈیمانڈز نہ کریں. سم ٹائم ایسا بھی ہوتا ہے کہ آپ بھی نہ کریں. سم ٹائم ایسا بھی ہوتا ہے کہ آپ بھی بہت زیادہ ڈیمانڈز کر رہے ہوتے ہو، ڈیمانڈنگ چائلڈ کی طرح، یہ بھی چاہیے، وہ بھی چاہیے، وہ بھی چاہیے. تب بھی نیکسٹ پرسن آپ میں انٹرسٹ لینا بند کر دیتا ہے. تو یہ جو کام میں نے آپ کو کہے ہیں یہ آپ نے نہیں کرنے، تاکہ ان کا دوبارہ سے آپ میں انٹرسٹ ڈیولپ ہو. آپ نے سیلف امپرومنٹ کرنی ہے، خود پہ دھیان دینا ہے، باقی سورسز کو دیکھنا ہے، ادھر ادھر گھومیں پھریں، انجوائے کریں، فیملی کے ساتھ ٹائم سپینڈ کریں، اپنی سکلز پہ کام کریں، اپنی ویکنیسز پہ کام کریں، خود کو بھی ویلیوڈ کریں، اپنی فیملی کو بھی ویلیوڈ کریں، اپنا بھی خیال رکھیں، اور ہر وقت پاؤں میں نہ پڑے رہیں اگلے انسان کے. اپنے آپ کو بھی ویلیو دینا سیکھیں تاکہ نیکسٹ انسان بھی آپ کو ویلیو کرے. اور سم ٹائم کچھ انسان آپ کو صرف اس لیے اپنے انٹرسٹ نہیں لے رہے ہوتے یا آپ سے وقتی بات نہیں کر رہے ہوتے کہ ان کو تھوڑا سا آپ سے سپیس چاہیے ہوتی ہے. تو بجائے اس کے کہ آپ ان کی لائف میں گھسیں اور ان کو ڈسٹرب کریں، تھوڑا سا ان کو سپیس دے دیں، تھوڑا ان کو ٹائم دیں، تھوڑا ان کو ڈسٹنس دیں، تاکہ وہ واپس آپ کی طرف خود ہی آ جائیں گے. وقتی ان کو ٹائم چاہیے ہوتا ہے. انسان وقتی ڈسٹرب بھی ہو سکتا ہے، تو لازمی نہیں ہے کہ آپ بس ایک میسج کریں تو وہ پہلے کی طرح ہو جائے. انسان کی اور بھی لائف میں پرابلمس ہو سکتی ہیں. آپ ان چیزوں پہ عمل کریں، انشاءاللہ ایسا آپ کو کوئی پرابلم نہیں ہوگا. نیکسٹ ٹائم نئی ویڈیو کے ساتھ ملتے ہیں. میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، میری ویڈیو کو لائک کیا کریں، اور کمنٹ پلیز لازمی کیا کریں. میں کمنٹ چیک کرتی ہوتی ہوں. نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال